सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हजरात, आज हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके फ़र्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआएं मांग मांग कर बेटा लिया था। उम्र का पिछला हिस्सा है, औलाद कोई नहीं है। रातों को उठ उठ कुछ दुआ मांगते हैं, ऐ अल्लाह मुझे औलाद अता कर दे, ऐ परवरदिगार आलम मुझे एक नेक औलाद अता कर। खैर, अल्लाह ने करम फरमाया, हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कोई औलाद नहीं हुई। अब हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा से निकाह हुआ तो अल्लाह ने हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा के वतन से उन्हें एक खूबसूरत बेटा दिया जिसका नाम इस्माईल रखा। अल्लाह की कितनी बड़ी आजमाइश थी। अल्लाह अकबर। अल्लाह की तरफ से आवाज़ आई, मेरे हुक्म की तामीर करते हुए अपने बेटे और अपनी ज़ौजा को वादी गैर ज़ी ज़रा में छोड़ाओ, जहाँ आज काबा शरीफ है। यहाँ पहाड़ों के बीच हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुछ खजूरें और पानी का एक मशकीज़ा देकर इब्राहीम खलीलुल्लाह वापस चले आए। फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक जब 13 साल की हुई तो उनसे मिलने गए। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आई और हुक्म हुआ, ख्वाब में देखा मैं अपने बेटे को ज़िबहा कर रहा हूँ। अपनी ज़ौजा के पास आए और कहा, बेटे को तैयार कर दो, हमें दोस्त की दावत पे जाना है। हज़रत हाजरा ने बेटे को तैयार किया, बालों में कंघी की और तेल लगाया और खूबसूरत कपड़े पहनाए। अल्लाह से मांग मांग के लिया बेटा। अब उसको तैयार कर रही हैं कि दोस्त की दावत पे जा रहा है। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने फर्जंद को साथ लिया और लेके चले। इधर शैतान ने देखा बाप बेटे को अल्लाह की रज़ा के लिए ज़िबहा करने के लिए जा रहा है, तो तन बदन में आग लग गई। अब शैतान इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया और बोला, ऐ इब्राहीम, ख्वाब के सहारे अपने बेटे को ज़िबहा करने जा रहे हो? अल्लाह को राज़ी करने के लिए और थोड़े तरीके हैं। तो हज़रत खलीलुल्लाह ने पत्थर उठा के उसको मारा और कहा, हट जा, मेरे पास एक इस्माईल है, हजारों इस्माईल होते तो कुर्बान कर देता अल्लाह की राह में। अल्लाह अकबर। अब शैतान हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास आया, उन्होंने भी यही जवाब दिया। अब शैतान सोचने लगा, माँ की ममता कमजोर होती है। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आया और बोला, शहजादा कहाँ है? तो आपने फरमाया, दोस्त की दावत पे उनका बाप लेके गए हैं। कहा, दोस्त की दावत पे नहीं लेके गए हैं, उसको ज़िबहा करने के लिए गए हैं। हज़रत हाजरा ने कहा, कुछ सोच के बात कर, दुआएं मांग के लिया रब से, अपने हाथों से ज़िबहा कर देगा? दुनिया की तारीख में ऐसा कभी हुआ है कि बाप बेटे को ज़िबहा किया हो? जब ये बात सुनी तो शैतान मजबूर हो गया, कहने लगा, इसको अल्लाह का हुक्म मानता है। तो हज़रत हाजरा ने कहा, जालिम भाग तो सही, अगर अल्लाह का हुक्म है तो मेरे पास एक इस्माईल क्या, अगर हजार
اسماعیل ہوتے تو اللہ کی راہ میں قربان کر دیتی۔ یہ کوئی افسانہ نہیں ہے دوستو، یہ ایک انوکھی داستان ہے جو رقم ہونے جا رہی ہے۔ بیٹے کی 13 سال عمر ہے، باپ ساتھ لیے جا رہے ہیں، راستے میں میٹھی میٹھی باتیں ہو رہی ہیں۔ جب مینا کی وادی میں پہنچے اور کہا میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے، اور خواب میں یہ دیکھا ہے میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب تو بتا میرے بیٹے تیری رائے کیا ہے؟ بیٹے نے کہا باپ ذبح کیجئے، اور ذبح کیا ہے جو کرنا ہے کیجئے، انشاءاللہ تعالی میں صبر کر کے دکھاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ باپ رسی ساتھ لے گیا تھا اور چھری بھی ساتھ لے کے گئے تھے۔ چھری رسی نکالی، یہ کوئی قصہ نہیں ہے میرے دوستو، نہ کوئی افسانہ ہے، یہ حقیقت ہے، حقیقت۔ اور ایسا منظر فلک نے پہلی بار دیکھا، حوریں بھی دیکھ رہی ہیں اور فرشتے بھی دیکھ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں مالک کیا قیامت آنے والی ہے، اے مالک کیا قیامت آنے والی ہے؟ کہا تمہیں بتانا چاہ رہا ہوں کہ تم کہہ رہے تھے کہ انسان کو خلیفہ بنا رہا ہے، سجدے تو ہم کرتے ہیں، عبادتیں تو ہم کرتے ہیں، جھگڑیں گے۔ اب دیکھو میرے بندے کی ادا کو، باپ نے بیٹے کو لٹایا، رسیوں سے جکڑ دیا۔ اب باپ ذبح کرنے کے لیے راضی ہو گیا، بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا اور اپنے آنکھوں پہ بھی پٹی باندھ لی، کیونکہ یہ منظر اتنا آسان تو نہیں تھا۔ جیسے چھری گردن پہ رکھی، کہا بابا جان میری رسیوں کو کھول دو۔ آپ نے فرمایا بیٹا کیا ہوا؟ کہا رسی کھول دو، کیونکہ کل کا مورخ لکھے گا کہ باپ ذبح کرنا چاہتا تھا، بیٹا ذبح ہونا نہیں چاہتا تھا، اس لیے باندھ کے ذبح کیا۔ رسیاں کھول دی گئیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ میں چھری پکڑی اور پوری قوت کے ساتھ نازک ریشم جیسی گردن پر رکھ دی۔ ابراہیم علیہ السلام کے حوصلے پہ قربان، اور اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری پہ قربان۔ بیٹا لیٹا ہے، تڑپتا بھی نہیں ہے، روتا بھی نہیں ہے، آنکھوں میں آنسو بھی نہیں ہے۔ باپ نے چھری کو پکڑا، پوری قوت سے چھری کو دبا دیا، لیکن ہوا کیا کہ ایک بال بھی نہیں کٹا۔ چھری کو پاس پڑے، پتھر پہ مارا، پتھر کٹ گیا۔ کہا اے چھری تو نے گردن کو کیوں نہیں کاٹا؟ تو چھری زبان حال سے کہنے لگی اے خلیل تم ایک بار کہتے ہو، لیکن وہ رب جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا ہے، وہ عرش کا مالک، وہ رب 70 بار کہتا ہے خبردار، ایک بال بھی کاٹا تو۔ کہا تیرا کام تو کاٹنا تھا۔ چھری بولی آگ کا کام بھی تو جلانا تھا، جس نے آگ کو جلانے سے روکا اس نے مجھے کاٹنے سے روکا۔ پھر استغفار پڑا اور چھری تیز کی اور گردن پہ رکھ کے پورا زور سے دبا دی۔ گردن کٹ گئی، خون بہنے لگا، خوش ہو گئے، بہت بڑا کام تھا، کر گزرا۔ آنکھ کی پٹی کھولی تو دیکھا ذبح ہونے والا بیٹا نہیں ہے بلکہ ایک دمبا ہے۔ بیٹا پاس کھڑا مسکرا رہا ہے۔ تو حضرت خلیل اللہ کی زبان سے بے ساختہ نکلا اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل جو پاس کھڑے تھے
انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پاس جبرائیل علیہ السلام کھڑے تھے. انہوں نے کہا وللہ الحمد اللہ اکبر. اب آواز آئی ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دیا. اللہ اکبر.